अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान एक दिफाई मुआहदा हुआ है। किसी भी एक मुल्क पर हमला, सब पर हमला तस्वर किया जाएगा और सब मिल के एक दूसरे का दिफा करेंगे। बहुत अच्छी बात है। मेरे कान पक गए हैं पाकिस्तान के ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर बड़े बड़े अरस्तू अफलातून इस मुआहदे की अफादियत गनवा रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि इकबाल ने कहा था कि एक हों मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। लेकिन इन तीनों मुल्कों के जब हम ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हैं गुज़श्ता 4-5 दहाइयों में, तो इनका ट्रैक रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं है। इन्होंने कभी भी दुनिया में अमन कायम करने के लिए, जुल्म को ख़त्म करने के लिए इत्तेहाद नहीं किया, बल्कि हमेशा जालिम का साथ दिया है, जुल्म को प्रमोट किया है, जुल्म के साथ खड़े हुए हैं और मजलूम को कुचला है। इंसानों की बस्ती से निकला हूँ, आज आपसे जानवरों की बस्ती जंगल से मुखातब हूँ। मैं आपका अपना तारिक खान, सलाम कबूल कीजिए। ज़रा तफसील के साथ बात करते हैं। आलम इस्लाम का इत्तेहाद बहुत ही अच्छी बात है और बड़ा अरसा पहले, 200 साल पहले सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी रहमुल्लाह ने पैन इस्लामिक मूवमेंट शुरू की थी और उसका मकसद यह था कि पूरी दुनिया के मुसलमान इकट्ठे हो जाएं। लेकिन वो ज़माना था और आज का ज़माना, कभी ऐसा हुआ नहीं। अब इन्होंने इत्तेहाद किया है तो सवाल यह पैदा होता है कि ये इत्तेहाद किया किस लिए है। इससे पहले OIC भी एक तंजीम थी, वो भी मुसलमानों का इत्तेहाद था और इत्तेहाद था वो ख़ास तौर पर फ़लस्तीन के लिए। फ़लस्तीन के मौक़िफ़ को उजागर करना था, फ़लस्तीनियों को हुकूक दिलवाने थे। और इज़राइल को तो हमने तस्लीम ही नहीं किया कि इज़राइल नाम की भी दुनिया में कोई रियासत है। OIC के इत्तेहाद के बाद उस इत्तेहाद की भी सरपरस्ती सऊदी अरब का ये जो मौजूदा शहज़ादा है, इसका शायद बाप होगा या इसके बाप का कोई भाई होगा, किंग फैसल था। इत्तेहाद का मकसद था कि फ़लस्तीन की स्टेट बनानी है और इज़राइल नाम की तो स्टेट है ही नहीं। ये मौक़िफ़ था पाकिस्तान का भी, सऊदी अरब का, लीबिया का, इराक़ का, तमाम आलम इस्लाम का, मिस्र का, ये मौक़िफ़ था। आज गुज़श्ता 4-5 दहाइयों में हालात ने क्या करवट ली है कि आज फ़लस्तीन नाम की रियासत नहीं, लेकिन इज़राइल नाम का मुल्क दुनिया में मौजूद है और इन्हीं मुल्कों में से बेशतर मुल्कों ने इज़राइल नाम के मुल्क को तस्लीम कर लिया है और फ़लस्तीन के लिए ये आवाज़ बुलंद कर रहे हैं कि फ़लस्तीन नाम का भी एक मुल्क होना चाहिए। हालांकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी पहले फ़लस्तीन नाम का मुल्क मौजूद था। इज़राइल नाम का मुल्क, इज़राइल तो बनी इज़राइल तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद यह कहानी शुरू होती है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के परदादा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी पहले फ़लस्तीन नाम का मुल्क था, जो आज सफ़ाए हस्ती से मिट चुका। और ये हमारे जो दोस्त हैं, ये जो तीन हमारे ये जो इन्होंने इत्तेहाद किया है, एक पर हमला, दूसरे पर हमला तस्वर। अब इनका ज़रा ट्रैक रिकॉर्ड पर गौर देखें। पहली बात यह है कि ये इत्तेहाद बना किस लिए रहे हैं, कौन है जो ज़ालिम जिसके ख़िलाफ़ ये इत्तेहाद बना रहे हैं। इस्लामी दुनिया पर जुल्म हुआ, इराक़ में 5 लाख इराक़ी मारे गए। सद्दाम हुसैन ये बहाना बना कर कि इराक़ के पास केमिकल वेपन्स हैं, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन हैं, खोदा पहाड़, निकला चूहा, इराक़ पूरे को तबाह व बर्बाद कर दिया। कोई केमिकल वेपन नहीं थे, कोई न्यूक्लियर वेपन नहीं थे। और हमारा ये सऊदी अरब, हमारा पाकिस्तान कहाँ खड़े थे? सऊदी अरब मेरे ख्याल में वो अमेरिका के साथ खड़ा था, ऐसे ही था ना। इराक़ मेरे ख्याल में एक इस्लामी मुल्क है और था, ऐसे ही है। तो इराक़ मज़लूम था, कमज़ोर था, उसको मज़ीद सफ़ाए हस्ती से मिटाने के लिए, बल्कि सद्दाम हुसैन के साथ एक लंबी कहानी है, मैं आपको वो आप जानते हैं। सऊदी अरब अमेरिका के साथ था। चलें, ये मामूली बात है। फिर ज़रा लीबिया चले जाएं। लीबिया को कर्नल कज़ाफ़ी, वो भी इस्लामी इत्तेहाद की बात करने वाला था। इस्लामी मुल्कों का ब्लॉक, इस्लामी मुल्कों का इत्तेहाद, हमारा दिफा है को, ताकि कोई हम पर जुल्म ना कर सके।
जुल्म को रोकता क्या, वो बेचारा खुद भी तारीख की एक ऐसी दास्तान बना, उसकी जो वीडियोज़ हैं मरने से पहले उसके साथ जो उसने सलूक हुआ, आप भी देखें। यूट्यूबर तो बड़ी अंकल गूगल और यूट्यूब बड़े नेक हैं, आपको हर सच्ची चीज़ दिखा देते हैं। जुल्म की हद गुजर गई और लीबिया में भी तकरीबन 3 लाख लोग, 3 लाख मुसलमान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले, उनको किसने मारा था? जिसने भी मारा था हम उसके साथ थे। मैं नाम नहीं, आप जानते हैं लीबिया वालों को किसने मारा, इराक वालों को किसने मारा। तो ये मरने वाले के साथ थे, मार खाने वाले मुसलमान के साथ नहीं थे। मरने वाला मुसलमान नहीं है, आप जानते हैं वो कौन है। फिर वहाँ से भी निकलो, अफ़गानिस्तान, अल्लाह अकबर, इस्तग़फ़ार भी पढ़ लो। हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क, पाकिस्तान का ब्रादर इस्लामी मुल्क, और मुसलसल जंगों में डूबा हुआ, गुज़श्ता 50 सालों से, पहले रशिया से जंग, फिर आपस में बामी जंग, और उसके बाद 9/11 के बाद अफ़गानिस्तान पर हमला हुआ। अफ़गानिस्तान में तोरा बोरा है, उन्होंने सारे का सारा अफ़गानिस्तान तोरा बोरा बना दिया। तकरीबन 15 लाख लोग मर गए। आज भी अफ़गानिस्तान में आप जाएं, जलालाबाद जाएं, आप काबुल जाएं, आप कंदहार जाएं, अफ़गानिस्तान के किसी मज़ार शरीफ जाएं, बड़े शहरों में जाएं, तो आधे अफ़गानी ऐसे हैं कि वो किसी बच्चे की टांग नहीं है, किसी का बाजू नहीं है, किसी का कान नहीं है उस जंग में। और तकरीबन 12 से 13 लाख अफ़गानी इस जंग में मारे गए, शहीद हो गए। तो उन अफ़गानियों को मारने वाले इत्तेहाद में भी हम अफ़गानियों के साथ नहीं थे, हम उस ताकत के साथ थे जिन्होंने अफ़गानिस्तान को मारा। कहने का मतलब यह है कि पाकिस्तान हो या सऊदी अरब या तुर्की, तुर्की भी अफ़गानिस्तान में इत्तेहादियों के साथ आकर, बाकायदा तुर्की की फ़ौजें आईं और तुर्की के तैयारे आए और तुर्की ने अफ़गानिस्तान पर बमबारी करके अपने मुसलमान भाइयों को मार के सवाब दरैन हासिल किया। पाकिस्तान ने अड्डे दिए, यहाँ से 3 अड्डे अमेरिका ने इस्तेमाल किए और उन अड्डों से जाकर अफ़गानिस्तान पर बम गिराए और बेतहाशा अपने मुसलमान भाइयों को मारकर मज़ीद सवाब दारैन हासिल किया। अच्छा, ये सवाब दारैन इसलिए हासिल किया कि अमेरिका ने पाकिस्तान को, डोनाल्ड ट्रंप अक्सर उसका जिक्र भी करता है कि हमने 12 अरब डॉलर दिए हैं इस जंग में। इन 12 अरब डॉलर के में पाकिस्तान के बॉर्डर एरियाज़ के, हमारे ट्राइबल एरियाज़ के, ख़ास तौर पर हमारे पठान भाई 80,000 के करीब हमारे पाकिस्तानी भी मारे गए, गलती की बुनियाद पर मारे गए, जानबूझकर मारे गए। और अपने पठान भाइयों को भी मारने के लिए जब अमेरिका वाले ड्रोन हमले कर रहे थे तो हम खुद कह रहे थे कि हमारे भाइयों को मारो। तो ये है, अब ये इत्तेहाद जो बना है, मेरे पाकिस्तानियों, मेरे नौजवानों, ज़रा गौर से मेरी बात सुनना, और ये मैं कुछ पेशन गोइयाँ भी करूँगा। ये ट्रैक रिकॉर्ड देख कर आप क्या पेशन गोई करते हैं, ये इत्तेहाद किस लिए हुआ है। सऊदी अरब में कोई दम खम नहीं है, पैसा मनी बहुत है, पैसा बहुत है, तेल की दौलत है, बाकी भी पैसा बहुत है, और अपना वो डिफेंस नहीं कर सकता, पैसा है, उनकी ज़िंदगी में अयाशियाँ हैं, सहूलतें हैं, उन्हें सब कुछ मिला हुआ है, लिहाजा पैसे की कमी है नहीं। ईरान से उन्हें अपने लिए ख़तरा महसूस होता है और वो चाहते हैं कि ईरान के ख़िलाफ़ अगर वो लड़ें तो ज़ाहिर है अमेरिका ने ईरान पर जो स्ट्राइक किए हैं, ज़्यादातर स्ट्राइक के लिए उसने सऊदी अरब के अड्डे इस्तेमाल किए हैं, कतर से, कुवैत से, यूएई से। ज़ाहिर है जवाब में ईरान ने उन मुल्कों को स्ट्राइक करना था जहाँ पर हमले हुए हैं। पहला सवाल तो ये है कि ईरान के ख़िलाफ़ सऊदी अरब वालों को अड्डे, सऊदी अरब वालों ने उनको क्यों दिए हैं जो ईरान पर हमले कर रहे हैं। अब ज़ाहिर है जब ईरान पर हमले होंगे तो ईरानियों के पास क्या ऑप्शन बाकी बची है, उन्होंने तो वहीं हमला करना है। मैं यहाँ पे जंगल में बैठा हूँ, तो जहाँ से मेरी तरफ गोली आएगी, जहाँ से मुझ पर हमला होगा, मैं भी उसी पर हमला करूँगा, होगा ही ये। तो ईरान ने भी ऐसे ही किया। अब उनके पसीने निकल गए, अपना दिफा करने के काबिल वो है नहीं। फिर दूसरी तरफ ईरान ने सबको हैरान किया, उसने अमेरिका को भी खड़े पहुंचा दिया। वो इतना तगड़ा था, अमेरिका को भी ये तवक्को नहीं थी कि मेरे साथ ये होगा। अमेरिका की सुपर पावर वगैरह सब ठुस, उसने सबको ठुस कर दिया। अब ऐसे में इनकी टांगें कांपने लगी और पसीने निकले हैं कि हमारी बादशाहियाँ अब ख़तरे में पड़ गई हैं। ये तो अमेरिका की ईरान ठुकाई कर रहा है, तो हमारी बादशाहियाँ कायम रखने के लिए और अपनी बदमाशियाँ, अपनी बेगैरतियाँ, बेहयाइयाँ, जो भी इनके घटिया पाने उसको कायम रखने के लिए ये ज़रूरी है भाई कि ईरान के रास्ते के लिए, लिहाजा हम तीनों इकट्ठे करके ईरान तो सैंडविच बन जाएगा।
ایک طرف مغرب میں ترکی، مشرق کی سمت میں پاکستان اور مغرب کی جنوب مغرب کی سمت سعودی عرب، چاروں طرف سے ایران کو گھیرو، اور اب ہم اپنے بھائی کو مار کر اقبال کے اس شعر کی تکمیل کریں گے، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشور۔ یہ تو ہو گیا اس کا ایک رخ۔ اب ذرا دوسرے رخ پر بھی تھوڑی سی بات کر لوں۔ دوسرا رخ یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہو کہ ایران اتنا ترنے والا ہے کہ امریکہ دنیا کی اس وقت کی سب سے بڑی جو سپر پاور ہے، اس کو تو وہ اس کی تو بنڈلی پہ وہ لاتیں مار رہا ہے اور اس کا بیڑا گر کر کے ادھر رکھ دیا ہے۔ امریکہ کے پاس سے اسلحہ ختم ہو گیا ہے، اس کے پاس مزید میزائل نہیں رہے، ڈرون نہیں رہے کہ وہ ایران پر اٹیک جاری رکھ سکے، اس لیے امریکہ بھاگ رہا ہے۔ اور امریکہ کا بھی فائدہ اسی میں ہے کہ مجھے کیا ضرورت ہے یہاں، میرا تو کوئی نقصان نہیں ہو رہا، میں نے تو جو کرنا تھا کر لیا۔ ایران کے پاس اتنی لانگ رینج میزائلز اور ڈرون نہیں ہیں کہ جو امریکہ کو جا کر ہٹ کر سکیں، لہٰذا ایران پر اپنے کچھ کتے چھوڑ دیتے ہیں، وہ بھونکتے رہیں گے، ایران ان کو مارے، وہ اس پر مانگے، تو یہ شغل لگا رہے گا اور میں پرامن طور پر نکل جاؤں گا۔ یہ اور امریکہ نے ایسا ہی کیا۔ اب یہ انہوں نے اتحاد، ایسے موقع اتحاد ہوتا ہم بڑے خوش ہوتے۔ پہلے ہو جاتا RCD تھا، ریجنل کوآپریشن فار ڈیولپمنٹ بٹوین، اور یہ RCD جو اتحاد تھا وہ تو پاکستان، ایران اور ترکی کا تھا، سعودی عرب تو اس میں تھا ہی نہیں۔ کہاں گیا وہ اتحاد؟ بیڑا غرق۔ یہ سب جھوٹ موٹ کا اپنے ملک کے عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے، اپنے اقتداروں کو دوام بخشنے کے لیے یہ سب بکواس ہو رہی ہے، کوئی اتحاد نہیں ہے۔ اگر ان کا اتحاد ظلم کے خلاف، دنیا میں ظلم ہو رہا ہے، میں نے آپ کو افغانستان کی مثال آپ جانتے بھی نہیں ہیں۔ ہم تو افغانستانی، ہم پٹھان، ہم تو بنیادی طور پہ ہم بھی افغانی ہی ہیں، ہمارے پردادے افغانستان سے ہی آئے تھے۔ تو افغانستان میں، اچھا وہ آ گئے ہیں یار، اچھا میں اس کو پہلے کر کے یہ کیمرہ مجھے 2018 وہ اس مسئلے کو حل کر کے آؤ، جلدی کرو بس۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اچھا وہ بکریاں آ گئی تھیں، وہ میرا پانی بکریوں نے پینا، یہ بکریاں آ گئی ہیں، جنگل میں ہم بیٹھے ہیں، وہ بکریوں نے میرا پانی پینا شروع کر دیا تھا۔ بہرحال میرے پاکستانیوں، میرے نوجوانوں، میں نے جو عرض کرنا تھا کر دیا۔ یہ اتحاد جو ہے یہ ایک ڈھکوسلا ہے، ایک مذاق ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اور یہ اتحاد جو جس مقصد کے لیے ہے وہ مقصد نیک نہیں ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کاش کہ ہم لشکر حسین میں شامل ہوتے، لشکر یزید کے ساتھ لڑنے کے لیے۔ ہمارے یہ جو دوست اتحاد کر رہے ہیں، ہمارا پرائم منسٹر منیر اعظم ہو یا شہباز ہو یا اردغان ہو یا شہزادہ سلیمان، یہ اتحاد بنا رہے ہیں، لشکر یزید کا اتحاد بنا رہے ہیں لشکر حسین کے خلاف۔ اور لشکر حسین کامیاب ہوتا ہے، لشکر یزید کی کامیابی کی نہ ہم دعا کر سکتے ہیں۔ باقی آگے آپ تو شاکر، آپ سیاںا ہیں، سدا چہرہ وے کا حوال نہ پوچھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ میں تھوڑا اداس تھا اس وقت، میں جنگل میں آیا ہوں اور بڑا تھوڑا ریلیکس ہوا ہوں، کچھ اپنی فٹنس کے لیے ایکسرسائزز کی ہیں، تو میں دکھی تھا اس حوالے سے کہ یہ اتحاد ایران کو مارنے، ایران کو کرنے کے لیے بنایا ہے۔ کاش کہ کسی کفریہ طاقت کے خلاف، انڈیا اور پاکستان کی جنگیں ہوئی ہیں تو پاکستان کے ساتھ ایران آتا، ترکی آتا، سعودی عرب آتا، اتحاد بناتے، اس وقت اتحاد نہیں بنایا۔ پاکستان اور انڈیا کی جنگیں ہوئی ہیں، کیوں نہیں اتحاد بنایا؟ ویتنام میں انسانیت پر ظلم ہوا، اس وقت اتحاد کیوں نہیں بنایا؟ جاپان پر ایٹم بم گر گئے، چلو مسلمانوں کو چھوڑو، اسلام کے نام کو چھوڑو، اس وقت اتحاد کیوں نہیں بنایا؟ اور بھی دنیا میں عالم اسلام کے، ایون کہ وینزویلا کے صدر کو اٹھا کے صدام حسین کے ساتھ کیا ہو گیا؟ تو تم نے تو ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، تم نے مسلمانوں کے اکٹھا ہونے کے لیے، مسلمانوں پر ہونے والے ظلم کے خلاف اتحاد نہیں بنایا۔ آج ایک اسلامی ملک کو مارنے کے لیے تم اتحاد بنا رہے ہو۔ میری نظر میں نتھنگ، اس سے لعنت ہے یہ اتحاد کرنے والوں پر، اللہ معاف کرے۔ بہرحال ایک بات یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ کے حوالے سے یہ ہے کہ نہ جاؤ اس کے تحمل پر کہ ہے بے ٹھپ گرفت اس کی، کہ ڈر اس کی دیر گیری سے کہ ہے سخت انتقام اس کا۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کو موقع زیادہ دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، یہ قانون فطرت کہہ لیں یا کچھ ہے، اللہ تعالیٰ توبہ کا موقع دیتا ہے، یہ اللہ ہی کی منشا ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اللہ کیوں ظالم کو موقع دیتا ہے۔ اور دوسرا بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اچھائی اور برائی کا امتحان بھی تو لینا ہے۔ تو یہ چیزیں میری آپ کی فکر سے اوپر کی چیزیں ہیں۔ بعض اوقات لوگ، ہمارے کوئی ماتم ہو جاتا ہے تو یہ بڑی بیہودہ بات ہے، ہماری خواتین بیان کرتی ہیں اور اللہ سے گلا کرتی ہیں۔
کسی کا بیٹا مر گیا وہ بہن کرتی ہے، آپ نے بھی سنے ہوں گے، وہ بہن کرتی ہے کہ وہ یا اللہ میرا ہی پتر سی اور کوئی بھی نہیں سی، انہوں ہی پکڑ لے آجے، کفر کر دیا۔ بھائی میرا پتر مر گیا ہے تو اللہ کو اللہ معاف کرے، یہ کفر ہو جاتا ہے۔ ایسی بات نہیں کہ آپ کا کوئی مر بھی جائے میں مروں، میرے بیٹے کو یہ نہیں کہنا چاہیے، صبر کرنا چاہیے، میرے لیے دعا کرنی چاہیے، لیکن اللہ نے جو کیا وہ ٹھیک کیا۔ اللہ نے میرے باپ کو بھی مارا، اس کے باپ کو، اس کے باپ کو، جو بھی اللہ نے یہ بنائی اس لیے ہے کہ میں نے ان کو ختم کرنا ہے، ان کو مارنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو تخلیق ہی اس لیے کیا ہے کہ اس کو میں نے ختم کرنا ہے۔ کلو علیہ فان ویبقى ربک یا ذو الجلال والاکرام فبأي آلاء ربکما تکذبان۔ اللہ نے کہا ہے کہ جس چیز کو میں نے پیدا، ہر چیز کو میں نے فنا کر دینا ہے اور باقی ایک میرا نام رہے گا۔ تو اس حوالے سے اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو بھی موت دی، تو اگر مجھے موت آ گئی، میرے باپ کو موت آ گئی، یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہو گئی۔ اس لیے میرے بچے کو دکھ ہوگا کہ میں بچھڑ رہا ہوں، مجھے مٹی میں دفنایا جائے گا، تو اس دکھ کا علاج یہ ہے کہ وہ میرے لیے تھوڑا سا رو لے، اور رونے کے ساتھ ساتھ میرے لیے اللہ سے دعا کر لے کہ پتہ نہیں ہے مجھ سے کیا کیا غلطیاں ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے اور کہیں میرا ٹھکانہ جہنم نہ بن جائے۔ تو یہ طریقہ ہوتا ہے۔ اب یہ بیان کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہوتا جیسے ہوتے ہیں، تو ہمارے ہاں اس طرح کا یہ سلسلہ بات کہاں سے چلی کہاں نکل آئی۔ میرے پاکستانیوں، میرے بچوں، میرے نوجوانوں، خاص طور پر میں اپنے نوجوانوں سے اور اپنے طالب علموں سے مخاطب ہوتا ہوں۔ یہ آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ہے، مختلف موضوعات پر آپ کو میرے پچھلے ولاگ بھی آپ دیکھیں، ہر موضوع پر ویڈیوز آپ کو ملیں گی اس چینل پر۔ یہ آپ کا چینل ہے، آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، زیادہ سے زیادہ دوستوں کے شیئر کریں، اور حق اور انصاف کے اس سفر میں میرے ہم سفر بنیں۔ میں آپ سب کو ویلکم بھی کہتا ہوں، اور دوسرا آخر میں پھر میں یہ کہوں گا کہ میں نے ایک دوست سے شرط لگائی ہوئی ہے کہ میں اپنے چہرے سے ماسک اس وقت اتاروں گا جب میرے 10,000 سبسکرائبر ہو جائیں گے۔ ناؤ اٹس اپ ٹو یو، آپ کب میرے 10,000 سبسکرائبر پورے کرتے ہو، تو جس دن میرے 10,000 سبسکرائبر ہو جائیں گے انشاءاللہ میں اپنا چہرہ ریویل کروں گا، اور اس کے بعد میں ماسک کے بغیر ویڈیو بناؤں گا۔ اس وقت دیجیے مجھے اجازت، اب میں نے جانا ہے واپس گھر، شام کے سائے گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔